लैंडमार्क जजमेंट आई है फ्रॉम ऑनरेबल जम्मू एंड कश्मीर हाई कोर्ट जो वाटर स्पोर्ट्स से रिलेटेड है. बट दिस जजमेंट इज गोइंग टू हैव फार रीचिंग कॉन्सिक्वेंसेस अक्रॉस स्पोर्ट्स डिसिप्लिन्स. ये काफ़ी देर वैसे मीडिया में चला है कि एक इशू कुछ सालों से बना हुआ है, एक विक्टिमाइजेशन का एक सिलसिला बना है जो हमारी सेलिब्रेटेड हैं न सिर्फ नेशनल लेवल पे बल्कि इंटरनेशनल लेवल पे. मिस बिल्किस मीर जो वाटर स्पोर्ट्स चैम्पियन हैं, कोच हैं और अपनी कंट्री को, इंडिया को, जम्मू कश्मीर को रिप्रेजेंट किया है डिफरेंट फोराज में, इंटरनेशनल कॉम्पिटिशन्स में टीम्स लेकर गई हैं, मेंटोरिंग की है और जितनी भी परफॉर्मेंस, जो भी मेडल्स अभी तक हमारे जो वाटर स्पोर्ट्स के बॉयज़ एंड गर्ल्स हैं जो उन्होंने नेशनल लेवल पे जीते हैं और जिन्होंने जे.एंड.के स्पोर्ट्स पॉलिसी के तहत क्वालिफाई किया है फॉर गवर्नमेंट जॉब्स, वो सिंगल हैंडेडली हम क्रेडिट देना चाहेंगे ऑफिशियली मिस बिल्किस मीर को, जिन्होंने नर्चर किया उस टैलेंट को राइट फ्रॉम द बिगिनिंग. इनकी जर्नी तो बहुत लंबी है, ये खुद भी बताएंगे. लेकिन जहाँ तक हमारा ताल्लुक है, मैं पिछले कई सालों से जे.एंड.के वाटर स्पोर्ट्स के आकिंग कनोइंग का एसोसिएशन का प्रेसिडेंट हूँ. इनसे भी आप वाकिफ़ हैं, ये डॉक्टर बुरहान बजाज हैं, जे.एंड.के रोइंग एंड स्कलिंग एसोसिएशन के प्रेसिडेंट हैं. हमारी जर्नी भी थोड़ी बहुत इनके साथ रही है और हमने इनको क्लोजली देखा है काम करते हुए. अब जो ये जजमेंट आई है, मैं समझता हूँ जब इस जजमेंट को देखते हैं, इसमें जो फैसला सुनाया गया है वो तो है ही है कि इनका जो एक विच हंट किया जा रहा था, जो सिस्टम में रह के कुछ लोग, वी डोंट नो अनआइडेंटिफाइड लोग कौन है, वो उनको बेनकाब करने की ज़रूरत है, जो चाहते थे कि इनको न सिर्फ पर्सनली बल्कि प्रोफेशनली भी इनको डैमेज किया जाए, इनकी रेपुटेशन को ख़राब किया जाए और जे.एंड.के वाटर स्पोर्ट्स को नुकसान पहुंचाया जाए. वी कैन नॉट ऑफ हैंड से कि ये कौन लोग हैं, बट विद इन द सिस्टम है. दैट मच वी नो, वी अंडरस्टैंड एंड दैट विद इन द सिस्टम कुछ ब्लैक शीप हैं जो इस स्पोर्ट्स को ख़राब करने के लिए के ऊपर तुले हुए हैं. हमारी मांग यही रहेगी कि एक तो गवर्नमेंट, हमारी जो जे.एंड.के गवर्नमेंट है, हमारे बड़े डायनामिक मिनिस्टर हैं स्पोर्ट्स के, उनसे हमारी अपील रहेगी, हम उनसे ऑफिशियली मिलेंगे भी. हमने कई बार जम्मू एंड कश्मीर वाटर स्पोर्ट्स की जो इश्यूज हैं, जो प्रॉब्लम्स हैं, जो नेगलेक्ट है, वो हमने ऑब्जर्व किया है और हमने आला हुकाम तक, मिनिस्टर्स तक ये पहुंचाया है. हमें उम्मीद है कि अब जो ये एक्सपोजे हुआ है एक हिसाब से, मैंने जैसे कहा, जब आप इस जजमेंट को देखेंगे, इसमें कुछ टर्म्स का इस्तेमाल किया गया है. एक तो इनके कंट्रीब्यूशन का, जो हम बात कर रहे हैं, जो मीडिया बात कर रहा है, जो इनको जानते हैं, जिन्होंने इनके सफ़र में साथ दिया है, इनके कंट्रीब्यूशन को वो बखूबी जानते हैं. लेकिन जो कोर्ट ने भी हाईलाइट किया है कि इन्होंने नेशन को कितना प्राउड किया है अपनी परफॉर्मेंस से और अपनी डेडिकेशन से, वो एक निखर के आती है इस जजमेंट में बात कि न सिर्फ इनको जस्टिस मिला है, हम शुक्रगुजार हैं. ये लास्ट लाइन ऑफ डिफेंस होती है जुडिशरी हमारी, खासकर कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट्स जो हैं. हमें आखिरी उम्मीद होती है कि अगर सिस्टम हमारे साथ ज्यादती करे, हम कोर्ट्स में चले जाते हैं और कोर्ट हमें जो है हमारी रेस्क्यू को आती है. मैं समझता हूं कि कोर्ट ने एक बहुत ही बड़ा और बहुत ही इम्पोर्टेंट फैसला लिया है. लेकिन हमारी मांग यही रहेगी और हम इस पे परसिस्टेंट रहेंगे. हम इसमें आला हुकाम, मिनिस्टर्स, सरकार के पीछे रहेंगे कि इस बात का की तह तक जाया जाए कि वो कौन से लोग हैं जिन्होंने इनके खिलाफ एक मुहिम बनाई, एसीबी में कंप्लेंट की. देखिए, ऐसे तो हवा में तो कंप्लेंट होती नहीं है. देयर हैज़ टू बी अ बैकग्राउंड टू समथिंग कि कोई कंप्लेंट गई है, क्या बेसिस थी कंप्लेंट की, उनके पास कौन सा ऐसा मटेरियल था कि उन्होंने इनके खिलाफ एफआईआर दर्ज करवाई, पहले इंक्वायरी करवाई गई, इनसे जवाब तलब किया गया, इन्होंने जवाब दिया, उस चीज़ को भी नहीं माना गया और फिर भी ये इतना फिर प्रेशराइज हुई और इतना हरास हुई. शी हैड नो अदर ऑल्टरनेटिव बट टू गो टू द हाई कोर्ट. इस मौके पे न सिर्फ ये मुबारकबादी की हकदार हैं, ये विंडिकेट होगी, इनका जो स्टैंड था, इनकी जो इज्जत है वो बहाल होगी. लेकिन जो इन द प्रोसेस जो डैमेज हुआ,
पर्सनल लेवल पे, प्रोफेशनल लेवल पे, और हमारी वाटर स्पोर्ट्स को जो डैमेज हुआ, जो नेग्लेक्ट है पिछले 5-6 सालों से, हमें ये कहने में कोई हर्ज नहीं है कि हम आपको प्रूव करके देंगे कि किस तरह सिस्टमेटिकली जिन लोगों ने वाटर स्पोर्ट्स को प्रमोट करना है, जिन एजेंसीज ने, जिन गवर्नमेंट डिपार्टमेंट्स ने इसको प्रमोट करना है और हमारी अचीवमेंट्स को हाईलाइट करना है, हमें इनकरेज करना है, नए जो हमारे आने वाले बडिंग प्लेयर्स हैं उनको किस तरह से हम लाइन पे लाएं, जिनका ये काम है उन्होंने ही इसको नेगलेक्ट किया। अगर आप देखेंगे बड़ी मेहनत से हम लोगों ने मिल के, खासकर बिल्किस जी का नाम मैं फिर लूंगा, एक सेंटर ऑफ एक्सीलेंस तैयार किया। उसके लिए कितनी मेहनत करनी पड़ी, कितना जदोजहद किया, और नेहरू पार्क में हमने वो कुछ साल पहले एस्टैब्लिश किया। आप जाइए, आज आप मीडिया तो हमारा हमेशा जो अच्छा काम जो है हाईलाइट करती हो, और जो प्रॉब्लम्स हैं सिस्टम में वो भी आप हाईलाइट करते हो। मैं आपको रिक्वेस्ट करता हूं, आप उस सेंटर ऑफ एक्सीलेंस को आज देखें। करोड़ों का इक्विपमेंट जो हमने लाया, जो बोर्ड्स हैं, जो कंपटीशन के लिए हमें चाहिए होता है इक्विपमेंट, उसका क्या हाल है? आज क्यों हमें बैक करना पड़ रहा है बाकी स्टेट्स को, या स्पोर्ट्स अथॉरिटी ऑफ इंडिया को, या बाकी एजेंसीज को, हमें आप बोर्ड्स दे दीजिए, जबकि करोड़ों का इक्विपमेंट हमने लाया है। तो लिहाजा मैं इस सरकार से ये तवक्को रखता हूँ, क्योंकि एक इलेक्टेड सरकार आई है, हमें बहुत उम्मीदें हैं, ذاتی तौर पर भी मुझे उम्मीदें हैं, और कलेक्टिवली भी हमारी यही उम्मीद है कि इसकी तह तक जाया जाएगा। इनको तो कोर्ट से तो जस्टिस मिला है, लेकिन जो हरासमेंट किसी ने इनकी की है, कौन है वो लोग, कौन है वो ब्लैक शीप, कौन है वो हिडन हैंड्स विद इन द सिस्टम, और खासकर इस चीज का भी पास नहीं है कि हमारी एक डॉटर ऑफ द सॉइल, जम्मू कश्मीर की डॉटर, कश्मीर की डॉटर, इंडिया की डॉटर, जिसने अगेंस्ट ऑल ऑड्स फाइट किया, सिस्टम को फाइट किया, फैमिली को फाइट किया, डिस्क्रिमिनेशन को फाइट किया, और इतनी अचीवमेंट हासिल की, उसको आज इस लेवल पे आके हरासा किया गया है। ये मैं आपको कहना चाहता हूँ। मैं बुरहान साहब से रिक्वेस्ट करूंगा कि वो भी अपनी बात रखें, अगर आप बाद में कोई सवाल पूछना चाहें, मैम भी हो सकता कुछ कहना चाहें। थैंक यू वेरी मच। सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया कहना चाहूँगा, बिकॉज वेरी शॉर्ट नोट्स आप सब यहाँ पे इस प्रेस ब्रीफिंग को कवर करने आ गए। मेरा नाम डॉक्टर बुरहान बजाज है और मैं रोइंग स्कलिंग का प्रेसिडेंट हूँ, जम्मू कश्मीर स्टेट का। आप सबको बखूबी मालूम है जो हमारे जम्मू कश्मीर हाई कोर्ट से कल फैसला आया बिल्किस मीर जी के मुताबिक, तो ये फैसला एक हिस्टोरिक फैसला है, आप सबने पढ़ा होगा। मैं आप सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ, और ये मैं वाज़ेह करना चाहता हूँ यहाँ पे कि ये खाली एक बिल्किस मीर जी की जीत नहीं है, ये हर उस हिंदुस्तान के उभरते हुए खिलाड़ी की जीत है, ये हर एक उस नागरिक की जीत है जो इंडियन जुडिशियल सिस्टम पे यकीन रखता है, हक की लड़ाई पे यकीन रखता है, इंसाफ की लड़ाई पे यकीन रखता है। तो मैं आप सबको अपने दिल से मुबारकबाद पेश करता हूँ, और ख़ास तौर पे मैं हमारी एसोसिएशन की तरफ से जो हमारी टॉर्च बेयरर है मिस बिल्किस जी, उनको मुबारकबाद पेश करता हूँ, क्योंकि ये एक हिस्टोरिक विन है, और हमें पूरी उम्मीद है इंशाल्लाह आने वाले दौर में, जैसे आज तक आपने देखा होगा, मैं आपसे शेयर करना चाहता हूँ कि अभी तक की सबसे मोस्ट मेडल विनिंग गेम जो जम्मू कश्मीर की रही है वो वाटर स्पोर्ट्स रही है, चाहे वो नेशनल की बात करें या उससे बड़े कॉम्पिटिशन्स की बात करें। तो मेरा मानना यही है, आने वाले दौर में इंशाल्लाह जो हमारी टॉर्च बेयरर है ये हमें अपने प्रोफेशनल इनपुट्स देंगी, टेक्निकल इनपुट्स देंगी, और हम आगे ले जाएंगे इस खेल को इंशाल्लाह। और हमारे जम्मू कश्मीर के बच्चे, हमारे जो युवा है, वो इंशाल्लाह जम्मू कश्मीर का ही नहीं बल्कि पूरे भारत का नाम रोशन करेंगे। शुक्रिया। आपने बताइएगा कि इस चीज से जैसे कि आपको रिपीट किया गया, इतना बड़ा फैसला है कि आपके लिए, और क्या मैसेज? सबसे पहले मैं आप सबका शुक्रिया करना चाहती हूँ, अल्लाह ताला का लाख लाख शुक्र। आज मुझे पूरा यकीन था जुडिशरी पे, क्योंकि मैं जब इस स्पोर्ट्स में आई तब स्पोर्ट्स का नामो निशान नहीं था। 90s की जब हम बात करेंगे, हमेशा मेरी यही कोशिश रही कि मैं जम्मू कश्मीर को और मुल्क को हाईएस्ट पोडियम तक ले जाऊं। ये जो जजमेंट कल आई, ये उन सब खिलाड़ियों की जीत है जो आज भी सफर कर रहे हैं, आज भी सिस्टम में रहकर उनको एनकरेजमेंट नहीं मिल रही है, और अचीवर जो भी आने वाले दौर में, इस गेम में आने वाले दौर में जो भी लड़की है, उन सब की जीत है। और मुझे पूरा यकीन था जुडिशरी पे
اور یہ 3 سال جو میرے رہے یہ بہت ہی ٹف سچویشن میرے لیے رہی. ہر دن مجھے ہر ایک دوسرا چیلنج فیس کرنا پڑا. بٹ آئی ایم گریٹفل ٹو آل مائی ٹیم, مائی مینٹرس, مائی ویل وشرس, میڈیا فیٹرنیٹی, جنہوں نے مجھے انکریج کیا, جنہوں نے مجھے سپورٹ کیا. فائنلی کل جو ججمنٹ آئی یہ ان سب کھلاڑیوں کی جیت ہے جو میرے بعد اسپورٹس کو ایز اے اسپورٹس اڈاپٹ کریں گے. اور میرا یہی ماننا ہے کہ میں اس ججمنٹ سے میری اور انکریجمنٹ ہوئی اور میں جموں کشمیر کو نہیں بلکہ پورے ملک کو اولمپک پوڈیم تک لے جاؤں. اور جموں کشمیر میرے لیے ہمیشہ پرائرٹی رہے گا اور ہمیشہ رہے گا, کیونکہ واٹر اسپورٹس نے ہمیں ایسے ستارے دیے ہیں, واٹر اسپورٹس نے ہمیں ہمیشہ نام دیا ہے. اور یہ جو ججمنٹ آئی اس سے میرے حوصلے اور بلند ہو گئے, اور انشاءاللہ آنے والے دور میں جموں کشمیر کو واٹر اسپورٹس میں ورلڈ میپ میں دیکھنا چاہتی ہوں. دیکھیے ہم نے کل ہی جو ہی یہ ججمنٹ آئی ہم نے امیڈیٹلی جہاں جہاں ہمیں کانٹیکٹ کرنا تھا ہم نے کیا کہ یہ ایک ایسا مدعا ہے کہ جس کو انڈر دا کارپیٹ برش نہیں کیا جا سکتا. ہم اس کو وگرسلی فالو کریں گے, ہم اس کو آفیشلی فالو کریں گے, اور ہم چاہیں گے کہ ایسے چہرے جو سسٹم میں رہ کے سسٹم کو ہی قریب رہیں ان کو ایکسپوز کیا جائے. آپ دیکھیں ہماری پوزیشن, میں آپ کو ایک مثال دیتا ہوں کہ ہماری پوزیشن یہ ہے کہ ہمارا کھیلو انڈیا کا واٹر اسپورٹس ٹورنامنٹ ہو رہا ہے. اب حیرت کی بات ہے کہ یہاں ہمارے پاس اتنی فیسلٹیز ہونے کے باوجود بھی ہمارے بچوں کو باہر اسٹیٹ میں ہمیں ٹریننگ کے لیے بھیجنا پڑ رہا ہے. ناؤ اٹس اے کوشچن مارک آن دا JNK اسپورٹس کاؤنسل. لیٹ می نیم دا آرگنائزیشن. ان کا بیبی ہے یہ, انہوں نے ہمیں سپورٹ کرنا ہے. اب 100 کی جو ہماری ایسوسیشن ہے ان کو انہوں نے ایفیلیشن تک نہیں دی ہے, جبکہ ہم انڈین کنوئنگ ایسوسیشن کے ساتھ ایفیلیٹڈ ہیں. جو آپ نے سوال کیا ہے یہ صرف محض ایک سمپل ایلیگیشن لگانے والی بات نہیں ہے کہ کسی کے خلاف ہم لگا رہے ہیں. دیر از نتھنگ پرسنل. میرا کوئی پرسنل بینیفٹ نہیں ہے اس میں, کسی کا پرسنل بینیفٹ ہے. اٹ از فار دا گلوری آف دا واٹر اسپورٹس, فار دا پروموشن آف دا واٹر اسپورٹس, کہ یہ ایسی مثالیں دوبارہ ہو سکتی ہیں. یہ ان چیزوں کو روکنے کے لیے ضروری ہے کہ ایسے لوگوں کو بے نقاب کیا جائے اور ان کو پنش کیا جائے. اس کے لیے ہم وگرسلی فالو کریں گے. دیکھیں آپ تو ڈیلی بیسس پہ کور کرتے ہیں ایونٹس کو. میری نظروں میں جو اسپورٹس ویلیو رکھتے ہیں, جو میڈل وننگ اسپورٹس ہیں, جو اولمپک گیمز ہیں, ان پہ فوکس کرنا ہے. ہم کیا کرتے ہیں, ہم ایونٹس پہ فوکس کر رہے ہیں. وہ والے ایونٹس, اچھا پرائیویٹ ایک ایونٹ ہوا ہے ریسنٹلی کوئی فٹ بال کا, واٹ از اوور رول ان دیٹ؟ ایک پرائیویٹ ایونٹ کو ہم آفیشلی پروموٹ کریں, چلیے انکریج کرنا ٹھیک ہے, بٹ یو آر پٹنگ ان یور ہول ہارٹ اینڈ سول ان پروموٹنگ اے پرائیویٹ ایونٹ. وی آر ناٹ اگینسٹ اینی بڈی, وی ڈونٹ نو کون ایونٹ کرتا ہے کون نہیں کرتا, بٹ ہائی لائٹ ہوا. ابھی مجھے ایک لمبا چوڑا میسج فٹ بال لورس نے بھیجا ہے کہ کس طرح سے ہم نقصان میں ہیں, کیونکہ ریئل جو میڈل وننگ ہم, اور خاص کر جو آپ کو پرفارمنس اچھا دیتے ہیں نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ, آپ میڈل ٹیلی دیکھیں اور JNK اسپورٹس کاؤنسل کو بتائیں کہ آپ نے کتنا پیسہ کس اسپورٹس پہ خرچا ہے, بتائیں ذرا. ہائیسٹ میڈل وننگ جو ہے واٹر اسپورٹس ہے. سب سے زیادہ جو بچے کوالیفائی کر رہے ہیں گورنمنٹ جاب کے لیے ایز پر دا پالیسی وہ واٹر اسپورٹس کی ہیں. کیا کوآرڈینیشن ہے واٹر اسپورٹس کے ساتھ, کیا سپورٹ ہے, کون سا اکوپمنٹ انہوں نے ہمیں دیا ہے, کتنے پیسے انہوں نے اس اسپورٹس پہ خرچے ہیں, کتنے بچوں کو انہوں نے کرایہ دیا ہے, کتنے بچوں کو انہوں نے ٹرانسپورٹ دیا ہے ڈفرینٹ اسٹیٹس میں جانے کے لیے. دیز آر ویری امپورٹنٹ کوشچنز اینڈ آئی ہیو کانفیڈینس ان دا سسٹم. سسٹم میں خراب لوگ ہونے کے باوجود بھی اچھے لوگ ہیں, اینڈ جو یہ پریزنٹ گورنمنٹ ہے آئی تھنک اٹ مینس بزنس, اینڈ آئی اگین ارج دا اسپورٹس منسٹر ٹو پرسنلی انٹروین بفور things go out of hand. Yes. جی سر میں I will answer this question. Basically وہ ہم بتانا چاہ رہے تھے, وی بیسکلی ہیو ہائی ہوپس فرام دا LG ایڈمنسٹریشن اینڈ عمر صاحب کی سرکار سے بہت ہائی ہوپس ہیں ہمیں
that the culprits or culprit would be identified, exposed and dealt with strict law. Because yeah, let me explain this to you. See, point is, اگر اس ججمنٹ کو دیکھا جائے جو آپ کا سوال ہے, مجھے لگتا ہے جو اینٹی کرپشن بیورو ہمارا ہے, اٹ ہیز ٹو ڈو اے لاٹ آف انٹراسپیکشن, کورس کریکشن, کہ کیا میں ایز این انڈیویجول ود ویسٹڈ انٹرسٹ کہیں ان کو مس یوز تو نہیں کر رہا ہوں. Now if they have got a complaint, did they go deep into it? Judgment is very clear. اس میں complainant کون ہے کوئی پتہ نہیں ہے, ابھی تک چارج جو لگائے ہیں, if they had gone a little deeper, حالانکہ میں اسی ڈپارٹمنٹ سے آیا ہوں, پولیس ڈپارٹمنٹ سے ہی آیا ہوں, تھوڑا اگر وہ ڈیپ جاتے تو جو آنریبل ہائی کورٹ کے پاس مٹیریل آیا وہ مٹیریل ان کے پاس بھی تھا. سو دے ہیو ٹو فائنڈ آؤٹ واٹ از رانگ ود دا سسٹم. Why are the agencies, especially the investigating agencies, getting misused? Now it is another challenge for the ACB. Not only they have to do course correction, they have to find out who are the people who misused them, who misled them. اسی لیے ہم کہتے ہیں کہ یہ دس میں بھی سم اسمال ایشو ایسے تو چیزیں چلتی رہتی ہیں, بٹ وی ہیو ٹو. دیکھیے, وی ول ناٹ نیم اینی بڈی بیکاز we have not investigated, but we know the system. When the government takes some steps or some agency is entrusted with this job of investigating and going into the root of it, کہ اصلی بات کیا ہے, so we will support them and we will guide them how this was done and who all can be responsible. ابھی ہم ہوا میں کسی کی طرف allegation نہیں لگا سکتے. میں آپ کو کوئی آپ کا سوال کروں, اس میں کوئی خاص آپ کے اوپر ہے کہ وہ نہیں کرنا ہے, یہ نہیں کرنا ہے. میرا ہمیشہ میرے لیے کیا امپورٹنٹ رہا 28 ایئرس میں, میرے لیے یہ امپورٹنٹ رہا میں نے اپنی نیشن کو ریپرزینٹ کرنا ہے. میرے لیے یہ امپورٹنٹ تھا کہ میں دیش کو ہائیسٹ پوڈیم تک کیسے لاؤں. دیٹ واز الٹیمیٹ اولمپکس. مجھے کیونکہ ایک کھلاڑی کو کیا چاہیے, ایک اپریسیشن چاہیے. ہم ان چیزوں سے بہت, ہمارا صبح اور شام گراؤنڈ میں ہوتا ہے. وی آر 100% ڈائیورٹڈ ٹو آور اسپورٹ. ہم اپنے جب ہم فیلڈ میں اترتے ہیں ہمیں یہ بھی نہیں پتا کہ ہم ہار رہے جیت رہے, بٹ ہم پازیٹیو سوچ لے کر چلتے ہیں. جو یہ پورا ایپیسوڈ میرے ساتھ ہوا مجھے خود بھی سمجھ نہیں آ رہا تھا, کیونکہ میرا صرف فوکس یہ تھا کہ میں نے اولمپک میں جانا ہے. 28 ایئرس ہمیشہ میں نے صرف میرے یوٹی کو اور میرے نیشن کو سرو کیا ہے. یہ میرا یہ تھا. باقی ہمیں نہیں پتا ہے ایز اے ایتھلیٹ, ہم ہمیشہ صرف اپنی گیم کو فوکس کریں. ہمیشہ ہم نے یہ چاہا کہ زیادہ سے زیادہ بچے کیسے نکلے. میرا جرمنی میں آفر ملا, مجھے اسپورٹس اتھارٹی آف انڈیا نے 3 بار آفر دیا. آئی کین شیئر ود یو, آئی ہیو آرڈرز اینڈ دیٹ ٹو اے ہینڈسم سیلری. بٹ میں نے جموں کشمیر کو کیوں چنا؟ میں نے جموں کشمیر کو اس لیے چنا کیونکہ میرے ساتھ میں نے جو اسٹرگل کیا جب 90s میں نے اسپورٹس کیا, میری آنے والی پیڑھی نہ کرے. کیونکہ میں نے ہمیشہ یہی دیکھا کہ یہاں کے بچوں میں ٹیلنٹ ہے. آئی ہیو ٹرین منی پور اسٹیٹ, آئی ہیو ٹرین ہریانہ, آئی ہیو ٹرین اتراکھنڈ, بٹ جو ٹیلنٹ ہمارے بچوں میں جو یہاں ہے وہ میں نے کہیں نہیں پایا. اور اس دوران جو یہ 3 سال میرے لیے رہے یہ بہت ہی مشکل رہے, بٹ ان 3 سالوں میں جو میری ہائیسٹ اچیومنٹ دیٹ واز ورلڈ کپ. آئی واز دا فرسٹ فیمیل فرام, ناٹ اونلی فیمیل, اور بھی اسپورٹس میں کوئی نہیں جو اولمپک جوری بنا, اور وہ اس اسپورٹس میں جو یورپ میں ڈومینیٹڈ اسپورٹس ہے, اور اس میں آپ اگر دیکھا جائے گا ایشیا میں پہلی تھی. تو اوور آل میں بتاؤں گی کہ وی ڈونٹ نو اینی تھنگ, جسٹ وی ہیو ٹو فوکس. لائک میرا ہمیشہ رہا کہ میں نے ڈیوٹی کو کیسے آگے ورلڈ میپ پہ لانا ہے, کنٹری کو کیسے لانا I think this is for the authorities to assess this judgment now. ہمارا لمیٹڈ ایک رول ہے, ہم ایک پرٹیکولر اسپورٹس کی طرف فوکس کر رہے ہیں. Now they must go line by line, word by word they have to read. If they are serious, اگر تو یہ نان سیریس ایٹیٹیوڈ ہے پھر اس میں کچھ نہیں ہوگا. This judgment has touched very important and sensitive issue. Now I expect the authorities to at least come to that level, take this judgment seriously, take the stakeholders on board and course correct.